सामीन हजरात, आप सबका हमारे चैनल दीनी मालूमात स्टूडियो में दिल से इस्तकबाल है। आज हम आप हजरात को 16 सैयदों की मुकम्मल कहानी बताने जा रहे हैं। आप हजरात से गुजारिश है कि हमारे साथ वीडियो में आखिर तक बने रहिए। तो चलो दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। हजरात मोहतरम, किसी शहर में एक बादशाह रहता था। उसके यहाँ कोई औलाद नहीं थी। एक दिन सुबह सवेरे जब वह दांत साफ कर रहा था, तब किसी भिखारी की आवाज आई। फौरन ही बादशाह ने हीरे से भरी हुई एक थाली पेश की। भिखारी ने मुंह फेर लिया और लिए बगैर चल दिया। बादशाह को सख्त अफसोस हुआ। उसने दरबार ए आम किया और भिखारी से इनकार की वजह पूछी। भिखारी ने कहा, मैं बांझ घर में से कुछ नहीं लेना चाहता। यह सुनकर बादशाह बहुत दुखी हुआ। बादशाह ने फौरन शाही लिबास उतारकर फकीरी जामा पहन लिया और महल से चल दिया। चलते वक्त कहने लगा, अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत मेरी इज्जत रख लेगा तो मैं वापस लौटूंगा, और बीवी से रुखसत होकर जंगल की राह ली। राह में 16 सैयद तशरीफ फरमा रहे थे। उन्होंने राजा को बुलवाया, लेकिन राजा ने कहा, मैं वापस तब आ सकता हूं जब मेरी उम्मीद पूरी होगी। उन्होंने कहा कि तुम्हारी उम्मीद जरूर पूरी होगी। तुम इधर आओ और सुनो। कल 15वीं तारीख है। तुम गुस्ल स्नान करना और सहरी करके 16वीं का रोजा रखना और 4 रकात नफिल 16 सैयदों के नाम पर अदा करना। तेल और खजूर से रोजा खोलना। 5 पैसे की शीरनी बांटकर हमारी कहानी सुनना। जाओ, तुम्हारी उम्मीद जरूर पूरी होगी। जब 16 रोजे पूरे हो जाएं तो इंशाअल्लाह तुम्हारी हैसियत के मुताबिक हमारे नाम पर खाना पकाकर फातिहा कर देना। यह सुनकर बादशाह उसी वक्त अपने महल में आकर हुकूमत संभालने लगा। गुस्ल किया, 16वीं का रोजा रखा। ऐसे ही जब 9 रोजे खत्म हो पाए तो उसके यहाँ लड़का तवल्लुद हुआ, मगर बादशाह बराबर रोजे रखता रहा। जब 16 रोजे पूरे हुए तो बादशाह ने बड़ी अकीदत के साथ फातिहा दिलवाई। महल के करीब एक बुढ़िया रहती थी। उसने बादशाह से पूछा कि उसके यहाँ किस तरीके से औलाद हुई। बादशाह ने फरमाया, बड़ी अम्मा शाम में तशरीफ लाए और फातिहा का खाना खाइए तो मैं बताऊंगा। जब बुढ़िया पेट भर खाना खा चुकी तो बादशाह ने 16 सैयदों के नाम से रोजे रखने की बरकत का माजरा सुनाया। बुढ़िया ने भी मन्नत मान ली, मैं अपनी गरीबी दूर होने के लिए रोजे रखूंगी। वह भी रोजे रखती रही। 16 रोजे पूरे होने को आए तो उसने पाव सेर खाना पकाया और फातिहा देने वाली थी कि उस बुढ़िया के घर एक लकड़हारा जो हर रोज आया करता था। उस रोज जब आया तो बुढ़िया का घर बंद पाया। लकड़हारे ने दरवाजा खटखटाया तो अंदर से ही बुढ़िया ने जवाब दिया, मुझे काम ज्यादा, तुम मेहरबानी करके कल तशरीफ लाना। जब दूसरे दिन लकड़हारा आया तो वह बहुत हैरान हुआ, क्योंकि जहां बुढ़िया की झोंपड़ी थी वहां एक शानदार हवेली बनी हुई थी। उसने झरोखे से झांककर देखा तो बुढ़िया अंदर झूले में झूल रही थी। उसने बुढ़िया को पहचान लिया और आवाज दी। बुढ़िया ने भी उसे देखते ही पहचान लिया और अंदर बुलाया तो लकड़हारे ने पूछा, बड़ी अम्मा, क्या मैं पूछ सकता हूं कि आपको इतनी दौलत किस तरह हाथ आई? बुढ़िया ने फरमाया, ये सब 16 सैयदों के नाम पर 16 रोजे रखने की बरकत है। हमारे राजा के यहां उनके ही तुफैल से खुदा ने औलाद अता फरमाई। मैंने भी इन रोजों की बरकत को आजमाया है। ये इसी की देन है जो आज मेरी गरीबी दूर हो गई। लकड़हारे ने मन्नत मान ली और 16 रोजे खत्म भी न हो पाए थे कि वो मालदार हो गया और बहुत बड़ी फातिहा की। लेकिन उस रोज 5 पैसे की शीरनी मंगाकर 16 सैयदों की कहानी भूल गया। अपनी बीवी से सोते वक्त कहने लगा, मैं कहानी सुनकर शीरनी बांटना भूल गया। उसकी बीवी ने कहा, कोई परवाह नहीं, हम तो 16 सैयदों के नाम की फातिहा दे चुके हैं। और वो दोनों सो गए। जब लकड़हारा सुबह हाजत के लिए जंगल को गया तो उसके हाथ में पानी का लोटा था। अचानक शहजादे के गुम हो जाने की खबर हुई। सिपाही उसकी तलाश में फिरता हुआ उधर निकला तो देखा कि उस लकड़हारे के हाथ में जो लोटा था
وہ شہزادے کے خون سے بھرا ہوا سر بن گیا ہے۔ سپاہی نے فوراً لکڑہارے کو گرفتار کر لیا اور بادشاہ کے سامنے حاضر کیا۔ بادشاہ کے غصے کی حد نہ رہی، اس کو قید میں بھجوا دیا۔ قید خانے میں کچھ ہی دن گزرے تھے کہ خواب میں دیکھا کہ 16 سید کہہ رہے ہیں کہ اے غافل، تو نے ہماری کہانی نہیں سنی اور شیرنی کیوں نہیں بانٹی؟ کل 15ویں تاریخ ہے، بھول نہ جانا، غسل کر 16ویں کا روزہ رکھنا، ہماری کہانی دوسرے کو سنا کر شیرنی بانٹ دینا۔ اس نے کہا شیرنی کے لیے میرے پاس پیسے نہیں ہے، تو انہوں نے کہا کہ صبح اٹھ کر دیکھنا، تیرے بستر پر 5 پیسے ملیں گے۔ دوسرے دن اس نے غسل کیا، روزہ رکھا، نفل نماز پڑھی، 5 پیسے لیے ہوئے کھڑکی سے باہر دیکھ رہا تھا کہ کوئی ملے تو شیرنی منگوائے۔ اتفاق سے ایک مہاجن کا وہاں سے گزر ہوا، وہ اپنے بیٹے کی شادی کا سامان خریدنے کے لیے جا رہا تھا۔ لکڑہارے نے اس سے درخواست کی کہ وہ فاتحہ کے لیے شیرنی لا دے۔ اس نے انکار کیا اور چل دیا۔ کچھ ہی دیر میں وہاں سے ایک بڑھیا روتی پیٹتی اپنے مرے ہوئے بیٹے کے لیے کفن دفن کا سامان خریدنے جا رہی تھی۔ لکڑہارے نے 16 سیدوں کے نام فاتحہ دینے کے لیے شیرنی لانے کے لیے کہا تو اس مقدس فاتحہ کی شیرنی فوراً لے آئی۔ کہانی سنی اور اس فاتحہ کی شیرنی و تبرک لیے ہوئے دکان پر پہنچی۔ اپنے بیٹے کو دفنانے کا سامان خریدا اور گھر پہنچی تو یہ دیکھ کر حیرت کی حد نہ رہی کہ اس کا بیٹا زندہ اور سلامت کھڑا ہے۔ اس کو معلوم ہوا کہ یہ 16 سیدوں کی کہانی سننے کی برکت ہے، اور جس مہاجن نے شیرنی لانے سے انکار کیا تھا اس کا بیٹا مر گیا جس کی شادی ہونے والی تھی، اور وہ شہزادہ جو گم ہوا تھا وہ راستہ بھول جانے کی وجہ سے پوچھتا ہوا واپس آ گیا ہے۔ بادشاہ کو بہت افسوس ہوا کہ میں نے ناحق بے قصور لکڑہارے کو قید کر دیا۔ لکڑہارے کو بلا کر کہا کہ ہم سے خطا غلطی ہوئی ہے، خدا کے لیے معاف کر دو۔ لکڑہارے نے کہا جہاں پناہ یہ خطا آپ سے نہیں ہوئی بلکہ ہم نے خطا کی تھی جس کی ہم کو سزا ملی۔ بادشاہ نے کہا تمہاری کیا خطا تھی؟ لکڑہارے نے کہا 16 سیدوں کی کہانی سن کر شیرنی نہ بانٹنے کا عذاب ہم پر نازل ہوا تھا۔ بادشاہ نے بھی منت مانگ لی۔ لکڑہارا اپنے گھر جا کر عیش و آرام کی زندگی بسر کرنے لگا۔ بس عزیزوں، جو کوئی صحیح حاجت رکھتا ہو وہ 16 سیدوں کی کہانی سنا کر شیرنی بانٹے۔ خدا کے فضل و کرم سے طفیل حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے اپنی مراد کو پائیں گے۔ آمین یا رب العالمین۔ حضرات محترم، بہت ہی معذرت کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے، ان سب کہانیوں پر بھروسہ کرنے سے اچھا ہے آپ لوگ قرآن مجید پڑھیں، سنیں اور سمجھیں، اللہ رب العزت کے لیے روز رکھیں اور اسی کی عبادت کریں۔ ان کتابوں کا ذکر نہ قرآن میں ہے اور نہ ہی کسی حدیث میں ہے، یہاں تک کہ ان کتابوں کو کون لکھا ہے اس کا بھی کوئی عطا پتہ نہیں ہے۔ تو آپ لوگوں سے بس یہی کہنا ہے، آپ لوگ قرآن اور حدیث پڑھیں، روزہ رکھیں، نفلی روزے رکھیں، اور اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت پر چلیں۔ اللہ رب العزت ہم سب کو دن کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو دوستو، آج کی ویڈیو بس یہیں تک تھی۔ امید کرتا ہوں آپ حضرات کو ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل دینی معلومات اسٹوڈیو کو ابھی سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔